अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुर्शिद अली एंड यू आर वाचिंग द मुर्शिद टीवी। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको फोर ऐसे मेथड्स बताएंगे, फोर ऐसी टेक्निक्स बताएंगे जिससे आप अपनी कम सैलरी में, कम इनकम के अंदर भी ज्यादा से ज्यादा पैसे सेव कर सकेंगे और आप अपनी सेविंग की अमाउंट को डबल भी कर सकते हैं इस तरीके कार से। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि इस किस्म की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। ओवरऑल 2023 एक बहुत ही सख्त साल रहा है क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा महंगाई भी हुई है और तमाम तर अखराजात निकालने के बाद, यानी कि घर का रेंट या घर के अखराजात या हाउस होल्ड एक्सपेंसेस या फिर फूड वगैरह के एक्सपेंसेस वगैरह, पेट्रोल की प्राइसेस इतनी ज्यादा 300 रुपए तक टच कर गई। ये सारी चीजें इसी साल के अंदर हुई हैं और इन तमाम चीजों के साथ पैसों को सेव करना नहायती नामुमकिन काम है जो हर बंदा नहीं कर सकता। लेकिन हम आपको मशवरे देंगे कि किस तरीके से 2023 के सख्त तरीन साल के अंदर भी हमने सेविंग की और आप भी इसी तरीके को अगर फॉलो करेंगे तो अच्छी खासी अमाउंट ना सिर्फ सेव कर लेंगे बल्कि सेविंग करने के बाद आप ये अमाउंट वाकई में अंडे भी देगी और बच्चे भी देगी। तो शुरू करते हैं। नंबर वन, पार्किंसंस लॉ। अच्छा, ये लॉ इसलिए है कि आप जितनी ज्यादा टाइम स्पैन देते हैं किसी भी काम को, उसमें आप एफर्ट्स भी उसी टाइम स्पेन के मुताबिक देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको पेपर की तैयारी करने के लिए 1 साल से जायद का टाइम भी मिल जाए तब भी तैयारी आप 1 साल के जायद के टाइम में ही करेंगे। हालांकि आप इससे कम वक्त में भी तैयारी कर सकते हैं। अगर आपको 30 दिन मिले तो 30 दिन के अंदर भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो कोई भी काम करने के लिए आपको जितना ज्यादा टाइम मिलता है आप उस पूरे टाइम को ही इस्तेमाल करते हैं। अगर उस टाइम इंटरवल को कम कर लिया जाए तो आप एफिशिएंटली वही काम कम वक्त में भी कर सकते हैं। तो अब इसी जगह पर आपने काम के साथ साथ टाइम टाइम के साथ साथ आपने लगा लेना है पैसे को। देखिए, अगर आप अपनी अर्निंग को जनरेट कर रहे हैं या फिर आपके पास जो सेविंग अमाउंट है, आपके पास जो एक्सपेंसेस हैं आपके, आप जितने लेवल पर उसको ढालने की कोशिश करेंगे उतने लेवल पर ढल जाएंगे। जितने ज्यादा आप अपने अखराजात को बढ़ाने की कोशिश करेंगे उतने ज्यादा बढ़ेंगे। तो कोशिश करें अपने अखराजात को कम से कम तर रखने की। जितने कम आपके अखराजात होंगे उतनी ज्यादा आपकी सेविंग होगी। और यकीनी सी बात है, अगर आप पैसा सेव करते हैं तो पैसा डब्बे में बंद करके रखने वाली चीज नहीं है। आप उसको यकीनन कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करेंगे और आप अगर फिक्स डिपॉजिट में भी रख देते हैं तो भी 20% का आपको प्रॉफिट कम से कम पाकिस्तान में मिलता है। तो इतना ज्यादा प्रॉफिट आपको जब मिल रहा है तो आसानी आप अच्छी खासी अमाउंट उसके ऊपर एटलीस्ट महंगाई के मुकाबले में आप अमाउंट अच्छी खासी इकट्ठी कर लेंगे या फिर आपके ऊपर महंगाई का इतना ज्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज ये है कि आपने अपनी इनकम को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर देना है अपने एक्सपेंसेस से और कोशिश करना है कि एक्सपेंसेस इतने ज्यादा कम हो कि वो आपकी इनकम के अंदर, बल्कि इनकम के 50% के अंदर एडजस्ट हो जाए। और ये आप कर सकते हैं अगर आप कोशिश करेंगे। हमारा भी सेविंग का यही तरीका है कि हम अपनी टोटल इनकम का 50% सिर्फ और सिर्फ एक्सपेंसेस के अंदर रख देते हैं और बाकी 50% को शॉपिंग और उसके अंदर डिवाइड कर देते हैं सेविंग्स के अंदर। 30% मोस्टली सेविंग करते हैं और सेविंग को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, एक आपका इमरजेंसी फंड और दूसरा सेविंग। नंबर टू, अगर आप वाकई में अमीर होना चाहते हैं, अगर आप वाकई में फिनेंशियली स्ट्रांग बनना चाहते हैं तो ये जो इम्पल्स परचेज वाला कॉन्सेप्ट है ये अपनी जिंदगी से निकाल दें। कोई भी चीज आपने आखिरी मिनट पर परचेज नहीं करनी या फिर फौरी तौर पर कोई भी चीज नहीं खरीदनी। मैंने सिर्फ 2023 के अंदर इस चीज का परहेज किया क्योंकि मोस्टली मैं दराज ऐप इस्तेमाल करता हूं। तो दराज ऐप के अंदर मैंने जितनी भी चीजें मुझे खरीदने का दिल किया मैंने उसको कॉट किया और कॉट में डालने के बाद मैंने इंतजार किया कि जब तक कोई उसके ऊपर या तो उसकी प्राइस गिरे या फिर उसके ऊपर कोई डिस्काउंट आए
اس چیز کا انتظار کیا اور اس سے مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا کہ اگر میں نے کوئی بھی چیز 1500 روپے کی فار ایگزامپل اگر مجھے مل رہی تھی آن دا اسپاٹ، اگر میں اسی وقت خرید لیتا تو وہ 1500 روپے کی پڑتی، وہی چیز میں نے 900 850 روپے کی پرچیز کی، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ میں نے انتظار کیا 11 کی سیل کا، 12 کی سیل کا۔ یہ جو سیلز آ رہی ہوتی ہیں ان کا انتظار کریں، اس کو کاٹ کر کے چیز کو رکھ لیں، اور آپ کو خود بھی یہ اندازہ ہوگا کہ اس چیز کے پرچیز کرنے کے لیے کیا مجھے واقعی میں ضرورت ہے یا اس کی کوئی اہمیت ہے۔ آپ کو سوچنے کا سمجھنے کا ٹائم مل جاتا ہے، ہو سکتا ہے کہیں اور وہی چیز سستے میں مل رہی ہو، آپ کے پاس کارٹ ہوگی تو اس کے اندر ریلیٹڈ بھی آتی رہیں گی، آپ کو میلز آتی رہیں گی جو اس کے اندر کمی آئے گی یا زیادتی آئے گی۔ ویسے تو زیادہ تر کمی ہی آتی ہے، اگر زیادتی آ بھی جائے تو بھی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے تو آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر سیلز کے اندر آپ کو چیزیں مل ہی جایا کرتی ہیں، یا پھر آپ اس کو اسکپ کر دیں، بعد میں کر دیں، جب اتنے دن گزار لیے تو کچھ اور دن اور صحیح۔ تو اس طریقے سے آپ اگر کریں گے تو اچھی خاصی اماؤنٹ آپ سیو کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، ماڈرن ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھائیں۔ دیکھیں بہت ساری سیونگ ایپس آ چکی ہیں، آپ وہاں سے پرچیز کریں گے تو آپ کو ایک ڈسکاؤنٹ ملتا ہے، تو آپ اس چیز کو اویل کریں۔ بہت ساری ایپس ایسی ہیں جو کہ آپ کو ڈسکاؤنٹ دے رہی ہیں گروسریز کے اوپر، آپ کو ویسے پرچیزنگ کے اوپر، یا پھر ڈیبٹ کارڈ کی پرچیزنگ کے اوپر آپ کو جو ہے نا ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے، یا کریڈٹ کارڈ کی پرچیزنگ کے اوپر آپ کو ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے۔ آپ ان تمام ڈسکاؤنٹس کو اویل کریں۔ دیکھیں جتنا زیادہ ماڈرن ٹیکنالوجی کا آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، فائدہ اٹھائیں تاکہ آپ کے زیادہ سے زیادہ پیسے سیو۔ نمبر 4، ہر سال کے آخر کے اندر یہ ضرور چیک کریں کہ آپ نے کیا حاصل کیا، کیا آپ حاصل نہیں کر سکے، آپ اپنے آپ کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں، اپنے آپ کو امپروو کرتے رہیے، نئی نئی چیزیں لرن کیجئے۔ دیکھیں فنانشل ایجوکیشن لازمی ہے، لازمی سیکھیے، اس قسم کی ویڈیوز دیکھیے اور اپنا احتساب کرتے رہیے، اپنا فیڈ بیک چیک کیجئے کہ آپ نے کیا کیا چیزیں کی ہیں یا پچھلے سال میں کیا کیا کمی کوتاہیاں رہ گئی ہیں۔ ابھی کاغذ قلم لیں، یہ تمام چیزیں آپ لکھ لیں کہ آپ کو کیا کیا چیزیں نہیں کرنی تھی پچھلے سال میں، یا پھر کیا کیا چیزیں آپ نے کی ہیں جو کہ بہت زیادہ زبردست رہی ہیں۔ اس سال کے لیے بھی پہلے سے پلاننگ بنا کے رکھے کہ آپ نے اس پورے سال میں کون کون سی اچیومنٹ حاصل کرنی ہے، کون کون سے فینانشل گولز ہیں جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں، کیا کیا آپ نے کرنا ہے۔ پچھلے سال کا پورا ریویو لیں، اس سے سیکھیں کیا کیا غلطیاں ہوئی ہیں، اور نئے سال میں ان غلطیوں کو مت دہرائیے، اور جو جو کام آپ نے اچھے کیے ہیں ان کو دوبارہ سے کیجئے تاکہ آپ بھی فنانشلی اسٹرانگ ہو سکیں اور اس مہنگائی کے طوفان سے بچ سکیں۔ ان 4 چیزوں پر عمل کر کے ہم نے اپنی پورے پچھلے سال کے اندر اچھی خاصی سیونگ کی، اور اس سیونگ کو انویسٹ کر کے اس کی اماؤنٹ کو ڈبل کر لیا۔ اگر آپ کا کسی قسم کا بھی اس حوالے سے کوسچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا، اور اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔